बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मेरे दोस्तों, साथियों, भाइयों, बहनों, बुजुर्गों, नौजवानों, आप सबको मेरा प्यार भरा सलाम पहुँचे इस दुआ के साथ कि आप जहाँ रहें खुश रहें, अल्लाह की हिफाजत में रहें और जो जो अल्लाह ने आपके नसीब में खुशियाँ लिखी हैं वो मेहनत से आप हासिल कर रहे हैं, करते रहें। मैंने एक छोटे से मसले पे बात करनी है कि ये 24 अक्टूबर को एक कफन बांध तहरीक की एहतजाज दी गई है, जिसके लिए मैंने कफन फ्रंट, वो तो खैर मैंने ऑन अ लाइटर मूड कहता हूँ कि उन्हें हम कफन के लिए हम चंदा इकट्ठा करें, लेकिन बात यह है कि मुझे वो स्ट्रेस के माहौल से को निकालने के लिए मैं ऐसी बातें कर देता हूँ। मुझे एक बात समझ नहीं आती कि इस तहरीक का जो वो आ रहे हैं कि हम आएंगे और उस वक्त तक वापस नहीं जाएंगे जब तक हमें हमारे मुतालबे तस्लीम नहीं किए जाते। पहले तो मुझे कोई मुतालबों का कोई सर पैर ही समझ नहीं आया। 26वीं तरमीम ख़त्म की जाए, हमारा ना हुआ, वो क्या होता है कहते हैं मैंडेट हमें वापस किया जाए और हमारे कारकुनों को रिहा किया जाए। तो आप सब को और 26वीं तरमीम भी ख़त्म की जाए। यार आप एक ही मुतालबा रख दो कि हमें अडियाला से निकाल कर वज़ीर आज़म हाउस मुंतकिल करें और हुकूमत हमारे हवाले कर दें और जो मौजूदा हुकूमत इनको उठाकर अडियाला में डाल दें। अब इस बात को के फार्म 45 फार्म 47 का मामला गुजर चुका कि कोई असर ना हुआ और ना ही होगा और ना ही ये मुमकिन है कि तरमीम ख़त्म करे आईनी बेंच भी। लेकिन आप एक ही कर दो कि हमने आइन को किताब को बंद करके हमेशा के लिए रख देना है और पाकिस्तान में एक शख्सी अमरीत कायम करनी है जिसका सरबराह लंगड़ा शैतान हो, वरना हम ये कहने की इनकी मुझे तहरीक का और मकसद समझ के आता है कि फिर आके एक लंगड़े शैतान तहरीकें चला करती हैं किसी मकसद के पे किसी एजेंडे पे। 77 में तहरीक चलाई गई थी जो मुत्तहदा कौमी इत्तेहाद के नाम से थी, इस तरह से कोई था नाम, जो भी था मेरे जहन से निकल गया, लेकिन वो सारी एक फॉरेन फंडेड तहरीक थी। उस वक्त मेरे ख्याल में डॉलर इंटर बैंक में 11 रुपए का था और कराची के सड़कों पे 6 रुपए का मिला करता था। तो बेपनाह पैसा आ रहा था और वो पैसा ये तहरीक में खर्च किया जा रहा था तहरीक के लोगों पे कि भुट्टो शहीद को वो औरतों के रास्ता हटा नहीं सकते थे। और उस वक्त एक मलून सिफत शख्स बैठा हुआ था जिसको ना कब्र मिली ना कफन नसीब हुआ, जल के मरा, ना उसकी लाश के गुस्से। ये कुदरत का एक इंतकाम था और उस इंतकाम में हिस्सा लेने वाले सारे लोग इबरत का निशान बने। वो सारी फॉरेन फंडेड तहरीक थी, वो कोई नेचुरल तहरीक नहीं थी। 2 तहरीकें नेचुरल चली हैं। एक मलून ज़िया-उल हक के खिलाफ 83 में MRD के नाम से चली थी जिसमें सारी जमहूरी पार्टियाँ इकट्ठी हो गई थी और वो बहुत कामयाब तहरीक थी। उसमें लोगों ने कोड़े खाए, जेलें भुगती, सज़ाएँ भुगती, लेकिन वो एक नेचुरल तहरीक थी एक डिक्टेटरशिप के ख़िलाफ़। फिर एक और तहरीक चली ARD के नाम से, वो भी एक डिक्टेटर के ख़िलाफ़ ही थी, अलायंस फॉर क्या रेस्टोरेशन ऑफ डेमोक्रेटिक मूवमेंट, इस तरह की तहरीक चली थी। ये 2 तहरीकें हैं जो कुदरती तौर पर चलाएंगे, जो वाकई तहरीकें कहलाई जा सकती हैं। वरना जो तहरीक किसी ख़ास बंदे के लिए चलाई जाए कि हमने उसे रिहा करवाना है, हमने दीवारें तोड़ के गिरानी है, वो हमेशा इबरत का निशान बना करती हैं। 126 दिन का धरना याद हो, उस वक्त डोरे जो थी बाजवा और फैज़ हमीद हिला रहा था, अब वो भी नहीं है। और फ़ौज ने आज फिर ऐलान कर दिया कि हम उससे किसी किस्म के लंगड़े शैतान से डील करने के लिए तैयार नहीं हैं। बरतानिया के एक अखबार में लिखा गया कि
وہ جو لنگڑستان ہے 4-5 مہینے سے سوچ رہا ہے اور چاہ رہا ہے کہ میں ملٹری اسٹیبلشمنٹ سے ڈیل کروں. بھائی وہ مجھے سمجھ نہیں, وہ تو پیدا ہوا ہے تو یہ کہنے لگا کہ اسٹیبلشمنٹ سے مجھے میری ڈیل کروا دیں, میں ان سے کروں گا, ان سیاستدانوں سے نہیں کروں گا. تو آج پھر ان کے منہ پہ تھپڑ پڑا ہے اور ملٹری اسٹیبلشمنٹ میں ان سے کسی کے ساتھ بھی ڈیل کرنے سے انکار کر دیا ہے. اور یہ ایک جو کفن باندھ تحریک آئی جا رہی ہے, اس وقت تک نہیں بیٹھیں گے جب تک ہمارے مطالبات پورے نہیں ہوتے. بھئی وہیں مرو جیو جو جس کو آپ نے علاقہ غیر بنا کے رکھ دیا ہے, جو کس زمانے میں ہوا کرتا تھا کے پی کے, سارے پنجاب پاکستان سے لوگوں کو بلا لیے وہاں وہ جادو ٹونے والی بشرا پنکی ان کے ساتھ میٹنگ کر رہی ہے, علیمہ کا اعلان کر رہی ہے. عجیب سا کوئی مرغوب ہے وہاں, سارے ایم این اے ایم پی جو کہ یقیناً منتیں کر کے خود جیلوں میں چلے جائیں گے تاکہ ہم اس سے نہ بچ سکیں. اور موسم کے حالات دیکھتے ہوئے اور ان کے سابقہ تحریکوں کا انجام دیکھتے ہوئے مجھے پہلے تو یقین ہے کہ یہ 24 نومبر ہے نا, ہاں, اس سے ایک رات پہلے یہ تحریک کسی نہ کسی کوئی بہانہ بنا کر ملتوی کرنے کا اعلان کر دیا جائے گا. اور اگر لے بھی ہے تو یہ کون سی عوامی تحریک ہوگی جس میں سارے سرکاری بندے لائے جاتے ہیں, جس میں افغان طالبان لائے جاتے ہیں جو کہ دہشت گردوں کے روح میں پھیلے ہوئے ہیں, اور ان کا فیسیلیٹیٹر وہ اڈیالہ میں بیٹھا ہے, ان کا سرپرست ہے اعلیٰ ٹی ٹی پی کا, اور وہ وہاں سے کرینے لے کے آ جاتا ہے وہ گنڈا پور, اور پھر اس کے ساتھ ساتھ وہ وہاں سے واٹر ٹینکر بھی لے آتا ہے. یہ اب خدا نہ خاصہ کہ اور جو کہتے ہیں کہ کہتا تھا کہ سلطان صلاح الدین ایوبی نے پاکستان پر صغیر پہ حملے کیے تھے سالان, تو اب ہم نے تو 3-4 کیے ہیں, اب میں سر پہ کفن باندھ کے آ رہا ہوں اور واپس نہیں جاؤں گا. اور آج وہ علی ظفر نامی شخص کہہ رہا تھا یہ تحریک جو ہم احتجاج کے نام پہ شروع کر رہے ہیں یہ اپنے منطقی انجام تک پہنچنے تک جاری رہے گی, چاہے اس کے لیے پھر ہم یہ لمبی ہو جائے, وہ بیٹھنا پڑے. تو حکومت جو کرے گی وہ اپنے طور پر صحیح کرے گی. حکومت کا انتظامی فرض ہے کہ ان شر پسندوں کو یا تو ان کے کوئی رنڈی دینے کے تیار ہو, ان تخریب کاروں کو, ان دہشت گردوں کو کسی صورت اٹا کا پل کراس نہ کرنے دے, اور وہیں مرے جیے جو کرنے کریں. ثوابی کے جلسے سے لنگڑا شہرہ خود مایوس ہوا پڑا ہے کہ کوئی اس کا امپیکٹ نہیں ہوا. کسی چیز کا امپیکٹ نہیں ہوگا. حکومت کام کر رہی ہے میری پارٹی کے دامن سے, میری پارٹی ان کو ہر جگہ جائز جگہ سپورٹ کرے جہاں ان کی ضرورت ہوتی ہے, لیکن ان ہتھ کنڈوں سے حکومت گرا نہیں کرتی, نہ گری ہے نہ کبھی گرے گی. امید ہے شاید میری یہ بات کہ یہ 24 نومبر سے پہلے ہی یہ تحریک کال آف کر دی جائے. بہت بہت شکریہ. سبسکرائب کیجئے میرا چینل, لائک کریں, شیئر کریں اور کومنٹ کریں. بہت بہت شکریہ.